अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई अभी तक आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो कोई बात नहीं, जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब। और अब मेरी बातें पसंद आ जाएं तो जल्दी से कर दीजिए लाइक और कमेंट्स भी। जैसे कि आपको पता है कि आज जुम्मतुल मुबारक है, तो जुम्मा आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और आपको ये भी पता है कि हर जुम्मे को पढ़कर सुनाती हूँ मैं आपको अजाइबुल कुरान। और आज जो मैं अजाइबुल कुरान में आपको पढ़कर सुना रही हूँ वो एक सितारे के बारे में है। सितारे तो लाखों करोड़ों हैं ना, और आप रोज़ाना आसमान पर देखते हैं, लेकिन आज जिस सितारे की मैं बात करने जा रही हूँ वो ख्वाब में दिखा था एक सितारा किसी को, और उसकी क्या ताबीर दी थी। इस ताबीर को जो है मैं बयान करने जा रही हूँ, और जो मैं ये आज आपको पढ़कर सुना रही हूँ ना, इसका उन्वान है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ऐलान तौहीद। अब मुफस्सिरीन का बयान है कि नमरूद बिन कनान बड़ा जाबिर बादशाह था। जाबिर बादशाह कहते हैं जालिम बादशाह को, यानी सिर्फ अपनी अपनी बात करता था, किसी की सुनता नहीं था, ना किसी की मानता था। सबसे पहले इसी ने ताज शाही अपने सर पर रखा था। इससे पहले किसी बादशाह ने ताज नहीं पहना था, और ये लोगों से ना ज़बरदस्ती अपनी परस्तिश करवाया करता था। काहन और नजूमी जो थे ना, इसके दरबार में बकसरत इसके करीब थे। नमरूद ने एक रात ये ख्वाब देखा कि एक सितारा निकला और इसकी रोशनी में चाँद, सूरज वगैरह सब के सब बेनूर हो गए। काहिनों और नजूमियों ने इस ख्वाब की ताबीर ये दी कि एक लड़का पैदा होगा, और वो लड़का ऐसा लड़का होगा कि तेरी बादशाही के ज़वाल का बाइस होगा। ये सुनकर नमरूद जो था ना वो परेशान हो गया, और इसने ये हुक्म दे दिया कि मेरे शहर में जो लड़का पैदा हो ना उसको कत्ल कर दिया जाए। चुनाचे हज़ारों बच्चे कत्ल कर दिए गए, मगर तकदीर इलाहिया को कौन टाल सकता है। इसी दौरान जो है ना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और बादशाह के खौफ से इनकी वालदा ने शहर से दूर एक पहाड़ के गार में उनको छुपा दिया। और वालदा जो थी ना रोज़ाना दूध पिलाने इनको जाया करती हैं। बाज़ जगह तो लिखा है कि ये 7 साल तक गार में रहे, लेकिन बाज़ जगह लिखा है कि 17 साल तक आप उसी गार में छुपे रहें। अच्छा, इस ज़माने में ना लोग आमतौर पर सितारों की पूजा किया करते थे। एक रात जो है ना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ोहरा या मुश्तरी सितारे को देखा तो कौम, अच्छा ये जो 2 सितारों के नाम लिए ना ये ज़्यादा चमकते हैं, तो कौम को तौहीद की दावत देने के लिए आपने नहायत ही नफीस, नरम, दिलकश और ख़ूबसूरत अंदाज में लोगों के सामने तकरीर की, और फरमाया है कि क्या ये सितारा मेरा रब है। फिर जब वो सितारा डूब गया तो आपने फरमाया कि डूब जाने वालों से तो मैं मोहब्बत नहीं रखता। इसके बाद चमकता चाँद निकला, आपने फरमाया कि ये मेरा रब है। फिर जब वो डूब गया तो आपने कहा कि मेरा रब नहीं है ये, क्योंकि ये गुरूब हो गया है, डूब गया है। फिर सूरज के साथ भी यही हुआ कि वो निकला जो कि सबसे बड़ा था, लेकिन वो भी गुरूब हो गया। तो आपने फरमाया कि अगर मेरा रब मुझे हिदायत ना फरमाता तो मैं भी इन्हीं गुमराहों में होता, कि ये सब मेरे रब हैं, लेकिन ये सब तो निकलते हैं, गुरूब हो जाते हैं, आते हैं और चले जाते हैं। फिर आपने फरमाया मेरी कौम में इन तमाम चीज़ों से बेजार हूँ जिनको तुम खुदा का शरीक ठहराते हो, और मैंने तो अपनी हस्ती को इस ज़ात की तरफ मुतवज्जा कर लिया जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा फरमाया है। बस मैं सिर्फ इसी ज़ात का आबिद और पुजारी बन गया हूँ, और मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूँ। अब जब इन्होंने ये कहा ना तो कौम झगड़ने लगी, लड़ने लगी। तो आपने फरमाया तुम लोग मुझसे खुदा के बारे में झगड़ा करते हो, इसी खुदा ने तो मुझे हिदायत दी है कि मैं तुम्हारे झूठे माबूदों को नहीं मानता, और मैं डरता भी नहीं हूँ। सुन लो, बग़ैर मेरे रब के हुक्म के तुम लोग और तुम्हारे देवता मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते, और मेरा रब जो है ना वो हर चीज़ को जानता है। क्या तुम लोग मेरी नसीहत को नहीं मानोगे। अब कुरान शरीफ में जो सूरतुल इनाम में है इसका किस्सा, और उसका तर्जुमा ये है कि फिर जब इन पर रात का अंधेरा आया तो एक तारा देखा और बोले मेरे रब, इसे रब ठहराते हो। और फिर जब वो डूब गया तो बोले मुझे खुशी नहीं होती डूबने वाले से। फिर जब चाँद को देखा, सूरज को देखा, तो यही कहा कि भाई ये आते हैं और चले जाते हैं, इसलिए ये रब नहीं हो सकते ना।
اور تم رب کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراتے ہو تو میں ہرگز اس بات کو نہیں مانوں گا، اور میں نے اپنا منہ جو ہے آسمان اور زمین بنانے والے کی طرف کر لیا ہے۔ اب اس میں درس ہدایت کیا ہے سمجھ آئی آپ کو؟ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لوگ جھگڑتے رہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب دعوت دی نا اسلام کی اور بتایا ہے کہ میرا رب ایک ہے اور وہی ہے زمین، آسمان، چاند، سورج کو بنانے والا، تو لوگوں نے ان سے بہت جھگڑا کیا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تلخی کا جواب تلخی سے نہیں دیا، کسی سے لڑے نہیں، جھگڑے نہیں، کسی کو برا بھلا نہیں کہا، بلکہ کیا کہا؟ بہت نرمی سے، بہت خوبصورت، دلکش، دل فریب انداز میں ان کو سمجھایا کہ نہیں، یہ چیزیں جو آپ دیکھ رہے ہو نا یہ آتی ہیں چلی آتی ہیں، لیکن میرا رب جو ہے نا ہمیشہ قائم رہنے والا ہے۔ تو درس ہدایت تو ہمیں یہ ملتا ہے کہ اگر ہم کسی کو نیکی کی دعوت دیں نا تو بہت نرمی سے دیں، زبردستی نہیں کریں، اس پہ اپنی مرضی کو مسلط نہیں کریں کہ نہیں جی تم نے یہ بات ماننی ہے۔ اپنی بات منوائیں، اپنی بات منوانے کے لیے ہی بات کرتا ہے بندہ، دعوت بھی دیتا ہے نا تو اپنی بات کو منوانے کے لیے ہی دعوت دیتا ہے، لیکن اسے بہت نرمی سے، پیار سے، محبت سے اور آہستہ آہستہ اس کو اس طرف لائیں کہ وہ نیکی کی دعوت کو قبول کر لے۔ اچھا اس کی مثال میں ایسے دوں گی کہ کسی پانی یا آپ دودھ خریدنے جاتے ہیں کسی جگہ اور برتن میں سوراخ ہوتا ہے، آپ لینے تو گئے ہیں نعمت اللہ تعالیٰ کی، لیکن اس میں چھوٹے چھوٹے سوراخ ہیں کسی جگہ برتن میں، تو کیا ہوگا؟ آپ کا جو ہے ارادہ کامیاب ہو جائے گا؟ کبھی نہیں نا۔ کتنا بھی دودھ خرید لیں گھر آتے آتے ختم، پانی ڈالیں تو پانی ختم، جو چیز بھی ڈالیں گے نا جس میں چھید ہوں گے برتن میں تو کبھی سلامت رہے گا وہ؟ نہیں نا۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ جو تلخی ہوتی ہے نا، جو کڑواہٹ ہوتی ہے لہجے کی، جو جابرانہ پن ہوتا ہے کہ بس میں مجھے پتہ ہے اسلام کے بارے میں، آپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں ہے اور آپ ایسا نہیں ایسا کرو، تو کیا ہوتا ہے کہ یہ چیزیں جو ہے نا سامنے والے کو متاثر نہیں کرتی، بلکہ سامنے والے کو آپ کے پاس سے بھاگنے پہ مجبور کر دیتی ہیں۔ وہ آپ کی بات ہرگز نہیں مانے گا، وہ آپ کا پیغام کبھی بھی قبول نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو نرمی کہا ہے نا۔ اور اللہ تعالیٰ کے جتنے بھی پیغمبر تھے انہوں نے، کسی بھی پیغمبر کے بارے میں آپ پڑھیں گے نا تو آپ کو یہی سبق ملے گا کہ کسی بھی پیغمبر نے کسی سے زبردستی نہیں کی، لڑائی نہیں کی، جھگڑا نہیں کیا، اس کو برا بھلا نہیں کہا، بلکہ اس کو پیار سے اسلام کی دعوت دی۔ تو جب بھی کسی کو نیکی کی دعوت دیں، کسی اچھے کام کی طرف راغب کریں تو پیار سے کریں، محبت سے کریں، چاہت سے کریں۔ یہ چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے نا کہ بھئی پیار، محبت، چاہت کو اپناؤ تو سامنے والا تمہارا۔ اور اگر ایسا رویہ اختیار کرو گے نا جو حاکمانہ ہو، کوئی کسی کا حکم برداشت نہیں کرتا، لیکن ہم پیار سے اپنا حکم چلا سکتے ہیں۔ بالکل ایسے ہی جیسے توا گرم ہوتا ہے نا تو ہم اسے ہاتھ میں بھی نہیں اٹھا سکتے، اس کے قریب اپنے ہاتھ کو بھی نہیں لے جا سکتے، لیکن اگر وہ توا ٹھنڈا ہوتا ہے تو ہم اسے اپنی ہاتھوں میں لے سکتے ہیں، اپنی مرضی کے مطابق ہر جگہ رکھ سکتے ہیں۔ تو سامنے والے پہ اگر آپ غصہ کریں گے نا تو وہ آپ سے زیادہ غصہ کر کے گرم ہو جائے گا، پھر آپ اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے، نہ ہی اسے نیکی کی دعوت دے سکتے ہیں۔ تو آج کے لیے جو اعلان توحید تھا نا، یہ میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا عجائب القرآن سے، اور اس کا مقصد یہی تھا کہ پیار، محبت، نرمی، چاہت سے لوگوں کو اسلام کی دعوت، نیکی کی دعوت دیجیے۔ اور آج کے لیے میرے خیال میں اتنے کافی ہے نا۔ اگر میری زندگی رہی نا تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملوں گی آپ سے اسی طرح ہنستی مسکراتی، آپ سے اچھی اچھی باتیں کرتی، آپ کو اچھی اچھی باتیں بتاتی۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی نیکی کی توفیق عطا فرمائے، 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، جمعہ ہے تو درود پاک کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے لیے میرے خیال میں بس بہت۔ اللہ حافظ۔